बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आपको आधी रात को बताया था कि पिंडी और इस्लामाबाद के अंदर कुछ तैयारी चल रही है और मेरी इत्तलात ये है कि कहा जा रहा है कि जनाब कल जवाब देंगे और जो जवाब है वो रियासती सतह के ऊपर जवाब तस्वुर किया जाए। और मैंने कल ये डिटेल में आपके साथ बात की थी, तो इंतजार खत्म हो गया है। अब फैसला ये हुआ है कि कल 3:15 बजे कहा जा रहा था कि टीवी चैनल्स के सामने बैठ जाए और हमें पता चला कि फौजी अदालतों की सजाएं सुनाई गई हैं। और आज एक बार फिर जो है दिन 3 बजे का ही टाइम रखा गया है और बताया गया है कि रावलपिंडी से आज डीजी ISPR जो है वो दिन 3 बजे आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जाहिर है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेके जो आज एक अहम होगा वो फौजी अदालतों का मामला भी है कि फौजी अदालतों की जानिब से जो सजाएं सुनाई गई हैं और जो आलमी बरादरी सवालात उठा रही है उसके ऊपर आज फौज के तर्जुमान क्या बताते हैं। नंबर 1 ये भी एक मैटर होगा। और चूंकि सजाएं सुना दी गई हैं, फैसले पब्लिक नहीं किए गए, भाई किस वजह से सजा सुनाई गई है, क्या जुर्म था, क्या चार्जेस थे, तो वो ताहाल हमें मालूम नहीं हो पाया। नंबर 2 आप ये भी जानते हैं कि इस वक्त जो अफगानिस्तान वाला मामला है उसके ऊपर चीजें चल रही हैं और पाकिस्तान ने ऑफिशियली कोई इस किस्म की अभी बात नहीं की, गो कि अफगानिस्तान सरकारी तौर पे मान भी रहा है, फिर उन्होंने पाकिस्तान से एहतजाज भी किया है, इमरान खान ने भी कमेंट दिया। अब इमरान खान के कमेंट के ऊपर भी आज कोई जवाब आएगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट जो मैटर है वो भी है। और फिर कल जो इमरान खान ने बात की है कि उनको ये ऑफर दी गई या उनको कहा गया कि आप हमसे डील करें, आपको पॉलिटिकल स्पेस देंगे, बहुत सारी बातें। तो कल से इमरान खान ने बहुत सारी वो जो चैमगोइयां जो चीजें हमारे यहाँ होती हैं उसको भी जरा पलट दिया है, जिससे तासुर ये मिला कि डील इमरान खान से मांगी जा रही है। तो आज बहुत सारे सवालात होंगे और जाहिर है कि जो मामूल में कहा जाता है कि सिक्योरिटी रिलेटेड चीजें पूछी जाए, लेकिन फिर बहुत सारे जो पॉलिटिकल मामलात होते हैं उनके ऊपर सवालात भी होते हैं। जब सवालात होते हैं तो उसके ऊपर कोई कमेंट्स भी आते हैं और एट द एंड जो टीवी स्क्रीन्स हैं उनके ऊपर वो कमेंट्स और उसके बाद जो नून लीग है या जो उनका मीडिया है वो पूरे का पूरा एक बयानिया बनाएगा। तो आज जुमे का दिन भी है और दिन 3 बजे आज इस हवाले से चीजें हमें जरा और लगता यह है कि अब कल प्रेस रिलीज जो आई थी उसमें कहा गया कि उसका लबो लहजा खासा उसमें फर्क था या उसमें वो जो पहली वाली में गम गुस्सा था वो शायद नहीं था, लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मालूम हो पाएगा कि आया वो सिर्फ प्रेस रिलीज की हद तक की था या फिर आज की प्रेस रिलीज के अंदर भी हमें चीजें जरा कूल डाउन होती दिखाई देती हैं या फिर चीजें हीट अप होती दिखाई देती है। मैं आपको एक मिसाल देता हूं, इमरान खान के भांजे हसन न्याजी को 10 साल कैद बा मुशक्कत की सजा सुनाई गई। उनके जो वालिद हफीजुल्लाह न्याजी हैं वो तो इमरान खान की भी मुखालफत करते हैं, बहुत कुछ कहते हैं और वो अभी भी कह रहे थे कि इमरान खान जो है वो हसन के मामू है। तो मैं तो यही समझता हूँ 9 मई के वही जिम्मेदार है, लेकिन अंदाजा कीजिए कि उन्होंने बहुत सारी कोशिश किया, बहुत सारी बातें करने के बावजूद जो है अब हुआ क्या कि रात को हफीजुल्लाह न्याजी साहब भी ये कह रहे थे शो में बैठ के कि उन्हें अपने बेटे के ऊपर फख्र है और उनके मुताबिक आखिर सजा सुनाने वालों ने हसन न्याजी की कोई तो हैसियत तस्लीम की ना सजा सुनाई। आप किसी आम बंदे को सजा तो नहीं सुनाते, किसी आम शख्स पे केसेस सोबत नहीं बनाते, जो मानी रखता हो, जो इन्फ्लुएंस रखता हो, जिसका कोई कद हो, जो जिसका होना मानी रखता हो, आप उसी पे ये सब करते हैं ना। तो उन्होंने कहा कि मुझे मालूम है कि रियासत को झूठी गवाही देनी पड़ी और झूठी गवाही की बुनियाद के ऊपर जो है वो सजा सुनाई। अगर हफीजुल्लाह न्याजी साहब जैसे लोग जो हैं वो भी, फिर उन्होंने एक और भी बात जो दिलचस्प थी वो उन्होंने वीडियो पोस्ट की और हफीजुल्लाह न्याजी साहब ने अपने अकाउंट से लिखा, ये है वो मज़ाक़ खेज कि हसन ने पतलून उठा रखी है। क्लिप को गौर से देखें और पीछे से एक रिवायती नामालूम, उन्होंने नामालूम को इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा है, एक रिवायती नामालूम किस चाबुकदस्ती से सफेद रंग की पतलून पीछे हवा में लहराता है और हसन की तवज्जो पतलून की तरफ लाता है। ये जो नामालूम उसको सब कुछ मालूम है। अगर हफीजुल्लाह न्याजी साहब भी आप ये बात कर रहे हैं तो फिर मेरा ख्याल ये है इन सब को इस बारे में देखना चाहिए कि चले इमरान खान के हवाले से तो आप ये बातें कह सकते हैं, लेकिन हफीजुल्लाह न्याजी साहब तो वो सिस्टम की सपोर्ट में या सिस्टम के हवाले से बहुत सारी बातें करते हैं।
تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. اب آتے ہیں کہ عمران ریاض کے حوالے سے ہوا یہ کہ یہاں پہ نا کچھ لوگ ہیں اور یہ ہر دور میں ہوتے ہیں, ان کو آپ کچھ بھی چیزیں دیں وہ آپ کے بارے میں میڈیا میں باقی سب وہ پھیلا دیتے ہیں. کہا گیا کہ عمران ریاض جی بلوچستان کے راستے کشتیوں سے مسقط اپنے بھائی کے پاس پہنچ گئے. یہ کس نے کہا؟ یہ جاوید چودھری نے کہا, اور انہی جاوید چودھری نے حسان نیازی کو لے کے گفتگو کی اور ان کا دیکھیں حسان نیازی بڑے پریشان ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے اور ان کی پارٹی نے میرے لیے کچھ نہیں کیا, آواز نہیں اٹھائی, تو مجھے بڑا دکھ اور بڑا افسوس ہے کہ جو میں نے کیا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میں یہ جملہ اس لیے لکھا ہے کہ عمران ریاض صاحب نے کس کو سیدھا تھپڑ دے مارا ہے کہ جب میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں. تھوڑا سا پہلے ایک سابق آئی جی تھے, ان کی گرفتاری کی خبر دی گئی اور انہوں نے کپ پکڑا اور ٹی وی کے سامنے کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ پاکستان کا میڈیا کیسے جھوٹ پھیلا رہا ہے, میں گھر میں ہوں اور میری گرفتاری کی خبر دے دی. اسی طریقے سے بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں اس قسم کی چیزیں یہ چلاتے رہتے ہیں, تو اس پہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کو غیر معمولی بات کہا جائے. اب یہ جو انہوں نے لکھا یا انہوں نے کہا ان کے حوالے سے, عمران ریاض کے حوالے سے جاوید چودھری نے, کہ وہ مسقط والی بات کے اوپر, تو جناب عمران ریاض نے ان کی اس خبر کو ری ٹویٹ کیا اور لکھا کہ یہ خبر غلط ہے. نہ صرف غلط لکھا بلکہ یہ بھی کہا کہ جاوید چودھری صاحب جو ہیں وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, لیکن عمران ریاض بھائی تو اس لیے کہہ رہے ہیں نا کہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے خبر کی تصدیق کرنی ہے تو آپ مجھ سے رابطہ کر لیں, لیکن جب آپ نے اس قسم کی چیزیں پھیلانی ہو اور آپ کا مقصد ہی کچھ اور ہو, کوئی اور لائن لینا ہو, تو پھر ظاہر آپ سے کوئی رابطہ تو نہیں کرے گا. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ یہ وہی بات جس طرح آئی جی صاحب نے چائے کا کپ پکڑ کے ٹی وی کے سامنے کھڑے ہو کے کہا تھا, یہ عمران ریاض صاحب نے بھی ویسے ہی تھپڑ دے مارا ہے. میں اپنی مثال دیتا ہوں, میرے بارے میں ڈان نیوز نے خبر دے دی جب میرے اوپر ایف آئی اے کا مقدمہ بنا کہ مجھے گرفتار کر لیا گیا, اور ظاہر ہے میں اس وقت اپنی ویئر اباؤٹس تو نہیں بتا سکتا تھا اور میں بچ رہا تھا گرفتاری سے, میں نے ضمانت لینی تھی عدالت سے. تو ڈان والوں نے میرے سے ایک بار بھی رابطہ نہیں کیا. میرا واٹس ایپ چل رہا تھا یا باقی بھی کمیونیکیشنز کے کئی راستے تھے چلے گئے, میں نے نمبر یا سمز بند کر دی تھی, تو انہوں نے خبر دے دی. اب اس سے ہوا کیا, میرے دوست صاحب یہ سمجھ رہے کیونکہ میں رابطہ بھی نہیں کر رہا تھا, میں نامعلوم جگہ کے اوپر تھا. تو یہ ہوتا ہے پاکستان کے اندر. اب آتے ہیں اگلی بات کہ کیا واقعتاً پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو ہونے والی ڈپلومیٹک سینسٹیو خفیہ گفتگو بات چیت ہے وہ لیک ہونے والی ہے. اب جانتے ہیں کہ رچرڈ گرینل جو ہیں وہ اس وقت چھائے ہوئے ہیں, اور چھائے اس طرح سے ہوئے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کے حواس کے اوپر چھائے ہوئے ہیں, اور پھر ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ فلاں چینل بھی فنڈنگ لیتا رہا, ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ فلاں شخص بھی جو ہے وہ ملینز آف ڈالرز لیتا رہا یو ایس ایڈ کی مد میں. اس سب کے بیچ میں جو اب اطلاعات یہ ہیں, جو سفارتی حلقوں کی خبریں ہیں, جس پر جناب طلعت حسین جو آج کا ذرا جو کام ہمارے دفتر خارجہ کو یا کسی اور کو کرنا چاہیے وہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, ان کے مطابق ٹرمپ کے دور میں جو ڈپلومیٹ